इल्ला मन ताबा, जो तौबा कर ले, मालिक की तरफ पलट जाए, औबा इनाबत कर ले, पहले मालिक की तरफ आए, ज्ञान और ध्यान ईमान की बातें सुनकर मालिक का सच्चा परिचय करके, मालिक की वड़क करके जब मालिक की तरफ आ जाए, फिर पक्की तौबा कर ले, व आमना, अपने ईमान और ज्ञान को बना ले, व आमिला अमलन सालिहा, नेक कर्म करे, इंसानों की सेवा करे, मालिक का हर हक अदा करे, इंसानों का हर हक अदा करे, फ़उलाइका, तो ये सच्चे तौबा करने वाले ऐसे हैं, युबद्दिलुल्लाहु सय्यआतिहिम हसनात, इनकी तमाम पहले की बुराइयों को सिर्फ माफ़ नहीं, सिर्फ बख्शिश नहीं, बल्कि पहले की तमाम बुराइयों के बराबर अल्लाह नेकी दे देगा, बदल देगा, सय्यातिहिम, उनकी बुराइयों को, हसनात, अच्छाई से, वकान अल्लाहु गफूर रहीमा, अल्लाह माफ़ करने वाला, रहम करने वाला है, ऐसा दयालु है, ऐसा दया करने वाला है। वमन ताबा, जिसने तौबा किया, व अमिला सालिहा, नेक अमल किया, अच्छा कर्म किया, फ़इन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा, वो अल्लाह की तरफ तौबा कर रहा है, और अल्लाह की तरफ तौबा करने वाले का शर्फ कबूलियत बख्शना क्यों नहीं। जो हाथ अल्लाह की तरफ उठते हैं, अल्लाह कहता है मुझे शर्म आती है कि मैं खाली लौटा दूँ। ऐ अल्लाह हमें तौफीक अता कर, सच्चे मन से हाथ भी उठे, कदम भी उठे, और अमल के लिए जिस मकसद से पैदा किया था उस मकसद के लिए, ईमान और ज्ञान के लिए इस दुनिया में अब चलना फिरना शुरू कर दें, और दुनिया वालों को ज्ञान और ईमान की तरफ लाने की हम कोशिश करें। इलल्लाहि मताबा, ऐसे ही लोगों की दुआ कबूल होगी, ऐसे ही लोगों का तौबा कबूल होगा। वल्लदीना ला यशहदून ज़ूर, रहमान के बंदे तो ऐसे हैं जो गलत जगह पर खड़े ही नहीं होते, गलत जगह पे जाते ही नहीं, झूठी गवाही नहीं देते, वहाँ पे हाजिर ही नहीं होते, शहादत वहाँ पर उनकी होती ही नहीं है, जहाँ पर गुनाह का काम हो रहा हो वहाँ पे हाजिर भी नहीं होते। व इदा मर्रू बिल्लग़्व, और जब बेकार के काम, बेकार की बातें, गुनाह के काम के पास से किसी वक्त गुज़र उनका होता है, मर्रू किरामा, तो बड़े भले तरीके से पास हो जाते, गुज़र जाते। वल्लदीन इदा ज़ुक्किरू, और रहमान के सच्चे बंदे तो ऐसे हैं जब उन्हें नसीहत की जाती है, रहमान की बातें बताई जाती है, जब उन्हें नसीहत भी आयाति रब्बिहिम, रब की आयतों से की जाती है, लम यखिर्रु अलैहा सुम्मा व उम्याना, अंधे बहरे काने लंगड़े लूले बन के गिर नहीं जाते, अकल से काम लेते, समझते और उस पर अमल करते, और आगे की ज़िंदगी अपनी बीवी बच्चे और घर वालों की, पड़ोस महल्ले और गांव और पूरी दुनिया वालों की ज़िंदगी को आगे लेकर बढ़ते हैं। वल्लदीन यक़ूलून, और सच्चे ईमान वाले तो ऐसे हैं जो ये कहते हैं, दुआ मांगते हैं, रब्बना, ऐ हमारे रब, हब लना, तू हमें दे दे, मिन अज़वाजिना, हमारी बीवियों में से, व ज़ुर्रिय्यातिना, तू हमें अता कर, हमारी बीवियों से, हमारी औलाद से, बच्चों से, क़ुर्रत आयुन, आँखों की ठंडक, हमारी आँखों की ठंडक हमारी बीवियाँ और हमारी बच्चों से अता कर, क़ुर्रत आयुन, क्योंकि दुनिया में अक्सर लोग अपनी बीवी बच्चों से ही परेशान हैं। तो ये दुआ मालिक सिखा रहा, ऐ हमारे रब, हब लना, तू हमें अता कर दे, मिन अज़वाजिना, हमारी बीवियों में से, व ज़ुर्रिय्यातिना, औलाद में से, क़ुर्रत आयुन, ऐसे इताअत गुज़ार, ऐसे नेक, ऐसे अच्छे जो हमारी आँखों को ठंडक दें। वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा, और हमारे सारे पीछे वाली औलाद को, उनकी औलाद को, पूरी जनरेशन दर जनरेशन, उनकी ज़ुर्रियत को, सबको नेक बना दे, हमें ऐसा आगे बढ़ने वाला बना कि पीछे वाले सब अच्छे रहें, हम भी अच्छे रहें। उलाइका युजज़ौनल गुरफ़ा, ऐसे तमाम लोगों को जन्नत में कमरे मिलेंगे, रूम मिलेंगे, फ्लैट से मिलेंगे, बिमा सबरू, उनकी सब्र की वजह से, वयुलक़ौन फ़ीहा, और हर तरफ से उन्हें मिलेगा वहाँ पर तहियतम व सलामा, ज़िंदगी की दुआएं और सलामती की दुआएं। यही ज़िंदगी और सलामती की तरफ अल्लाह हमें, रसूल हमें, हर नबी पैगम्बर ने दावत दी, इस्तजीबू लिल्लाहि व रसूल लिमा युहयीकुम, उस चीज़ की तरफ आ जाओ, जवाब दे दो, पकड़ लो, मजबूत पकड़ लो, जिसमें तुम्हारे लिए ज़िंदगी है, उस चीज़ की तरफ आ जाओ। तो क़यामत के बाद, हिसाब किताब के बाद, हश्र के मैदान के प्रोसीजर को क्रॉस करने के बाद जब जन्नत में जाएंगे तो जन्नत में हर तरफ से ज़िंदगी और सलामती की दुआ मिलेगी। दुनिया में भी ईमान और ज्ञान की बात, ये हमें दुनिया में सलामती
اور حیاتی دینے والی ہے۔ کیوں ہمیں کرونا وائرس کے ڈرنے کی ضرورت ہے؟ کیوں ہمیں کسی بیماری آزاری سے ڈرنے کی ضرورت ہے؟ تحیۃ و سلامہ، حیات اور سلامتی اور زندگی چاہیے تو اس گیان اور ایمان کی طرف آ جائیں۔ خالدین فیہا، وہ جنت میں ہمیشہ رہیں گے۔ حسنت مستقرہ، بہترین ٹھکانہ ہے، اچھی جگہ ہے، بتانے بولنے کی جگہ ہے کہ واقعی یہ اچھی ہے۔ وہ مقامہ، ان کا مقام، ان کا مکان، ان کی جگہ، ان کی رہنے کا، ان کے گزر بسر کی جنت کی جگہ بہترین ٹھکانہ ہوگا۔ رب کی مہمان نوازی میں ہم ہوں گے۔ قل ما یعبأ بکم ربی، میرے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں اگر تمہیں رب کی پرواہ نہیں۔ قل کہہ دو اے نبی محمد پیغمبر، ما یعبأ بکم ربی، میرے رب کو تمہاری کیا پرواہ، پیدا کیا، پوری پرواہ تو کر رہا، ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے کے بعد دودھ کا انتظام بڑھا کیا، سمیع بصیرہ دیکھنے چلنے والا، انشأناہ خلقا آخر، ایک دوسری مخلوق بنا کر پیٹ سے نکالا، سب کچھ کیا، سب پرواہ تو کیا۔ تمہیں اگر رب کی پرواہ نہیں، اس زندگی میں آنے کے بعد اس آنکھ، کان، ناک اور اپنے بدن کی طاقتوں کے ذریعے تم رب کے دین، رب کے اطاعت، رب کی باتوں کی تمہیں پرواہ نہیں تو رب کو تمہاری کیا پرواہ۔ قل کہہ دو ما یعبأ بکم ربی، تمہاری کیا پڑی ہے میرے رب کو اگر تمہیں نہیں پڑی ہے۔ لولا دعاؤکم، اگر تم دعا نہیں کرو گے، اگر انابت نہیں کرو گے، سچی پکی اچھی توبہ نہیں کرو گے، رب کی طرف نہیں مڑو گے تو رب کو اب تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ ہمیں ہلاک کر سکتا ہے، اس کرونا وائرس میں ہلاک کر سکتا ہے۔ اگر ہم پلٹ گئے، توبہ کیے، آ گئے تو اللہ ہمیں بچا بھی سکتا ہے۔ فقد کذبتم، تم نے تو زندگی کے ہر موڑ پر، ہر جگہ پر جھٹلانے کا کام کیا، ایمان کو، گیان کو، اللہ کی آیتوں کو، نشانیوں کو، ایک ایک چھوٹی بڑی بات کو جھٹلایا، اور تمہاری زندگی یہ بتا رہی تھی، تمہارے جینے کا انداز یہ بتا رہا تھا کہ تمہیں اللہ پر بھروسہ ہی نہیں، اللہ پر ایمان کا حق ادا نہیں کرنا چاہتے، اللہ کی نشانیوں کو دیکھ کر عمل کا حق ادا نہیں کرنا چاہتے، اور یہ لواعۃ من الدنیا، دنیا کی الٹی کی ہوئی چیز، ہر کوئی آیا کھایا، الٹی کر کے چلا گیا، فیسز بنا کر چلا گیا، اس کے پیچھے ہم بھاگ رہے، تو اللہ کو تمہاری کیا پرواہ۔ فقد کذبتم، تمہاری زندگی یہ جینے کا انداز بتا رہا تھا کہ تم جھٹلانے کے راستے پر جا رہے تھے۔ فسوف یکون لزاما، اگر تم نے جھٹلانے کے راستے پر آئے تو عذاب تو تمہارے اوپر لازم ہوگا۔ اے مالک تو ہمیں توفیق عطا کر، سچے راستے پر، ہمیں جنت کے راستے پر ڈال دے، گیان اور ایمان کے راستے پر ڈال دے۔